बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वाला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन वाला आलि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैका या मुहम्मद नूरुम मिन नूरिल्लाह। हैरत और ताज्जुब उस वक्त होता है जब कोई बंदा कॉल करता है या मैसेज करता है कि आपने ये अमल बताया है, इसको हम करना चाहते हैं, क्या इजाज़त है? जब एक चीज़ पब्लिक हो जाती है, पब्लिश हो जाती है, लोगों तक पहुंच जाती है, तो वो इज़्ने आम होता है। लेकिन बात आगे उससे फ़ायदा हासिल करने की है कि जो तरीक़ाकार, जो वक्त बताया गया है, जो मिक़दार बताई गई है, जो तरकीब बताई गई है या तरतीब बताई गई है, क्या वो आप कर रहे हैं या नहीं? मुझसे एक बड़ी गलती ये हुई ना कि एक वीडियो अपलोड कर दी, मोम की तस्बीह की। ये लक्कड़ के दानों की तस्बीह है। प्लास्टिक के दाने होते हैं, पत्थर के दाने होते हैं, मार्बल के दाने होते हैं, और एक तस्बीह होती है ऊंट की हड्डी की। अगर उसके बारे में तफसील बता दूं तो मैं कहता हूं कि लोग ऊंट की हड्डी तलाश करते फिरें, दिन रात मारे मारे फिरें, और जब बाज़ार जाएंगे तो उसी कलर की, क्या पता प्लास्टिक की उठा के लें, ये ऊंट की हड्डी है, कई हज़ारों की उठा के ले आएँ। जब तक बंदे को किसी कायदे का, किसी उसूल का, किसी शर्त का पता न हो, अमल करना और उसके ऊपर वक्त का ज़िया करना बेकार है। आप ये बात ज़हन में रखें। हर शय, चाहे वो दवा हो या दुआ हो, अल्लाह से दुआ मांगे या दवा, खाने की चीज़ जड़ी बूटियों से, मेडिसन, केमिकल से बनी होती है, कोई भी चीज़ हो, उसकी तरकीब भी है, उसकी तरतीब भी है, और उसका तरीक़ाकार भी है। जब आप तरकीब का लिहाज नहीं रखेंगे और तरतीब का लिहाज नहीं रखेंगे, वो चीज़ अपने कमाल को और इत्माम को नहीं पहुँचेगी, नातमाम होगी और नुकसान देगी। बजाय फ़ायदा के नुकसान उठाना पड़े, वक्त भी ज़ाया, पैसा भी ज़ाया, मेहनत भी ज़ाया, और एतकाद जो होता है वो जब कमज़ोर पड़ जाए, जब किसी चीज़ से यकीन और एतकाद उठ जाए, वो चीज़ फिर किसी काम की नहीं रहती। ना अमल, ना कामल, ना कुरान, ना हदीस। लोग फिर बेयकीन बेएतकादे बन के ना तो हर चीज़ को बुरा भला कहना शुरू कर देते हैं। इस बात को याद रखना। पीरान तरीक़त हूँ, मशाइख़ इज़्ज़ाम हूँ, आमिलीन हूँ, कामिलीन हूँ, फ़ुक़हा हूँ, मुहद्दिसीन हूँ, उन्होंने उसूल वज़ा किए हैं। अगर कोई मुहद्दिस है तो उस हदीस बयान करने वाले के भी उसूल हैं। अगर कोई फ़क़ीह है तो उसकी फ़ुक़ाहत के लिए भी क्या है, उसूल है। अगर कोई दानश्वर है, अहले कलम है, अहले सहाफ़त है, अहले हिरफ़ा है, अहले सन्नत है, कोई भी हो, उसके कुछ उसूल होते हैं। तावीज़ात को और अमलियात को आपने ऐसे ही समझ लिया कि जिस वक्त चाहे, जब चाहे, जहाँ चाहे, वज़ू बगैर वज़ू के पढ़ना शुरू कर दें। बाकी किसी चीज़ का नुकसान हो या ना हो, लेकिन ये जो अमलियात के अंदर बेतरकीबी और बेतरतीबी होती है, इसका ज़हन पे और कल्ब पे असर पड़ता है। लोग फिर पागल दीवाना हो जाते हैं और कहते हैं रिजत हो गई। इसलिए पहले से शराइत, उसूल और कवायद का लिहाज रखें। कायदा एक है ये कि जो अमल और वजीफ़ा को अय्याम मादूदा, मखसूस दिनों के लिए, 7 दिन, 11 दिन, 17 दिन, 27 दिन, 40 दिन, 21 दिन, जो मुकर्रर किया जाए अय्याम मादूदा, गिनती के दिन, उन दिनों की तादाद को पूरा करना चाहिए।
اور اس دوران میں ترک حیوانات بہت ضروری ہے، اور بہتر یہ ہے کہ گوشت، مچھلی، انڈا، کسی جانور کا بھی گوشت، لہسن، بھنگ، پیاز اور ایسی چیزیں جن کے کھانے سے منہ سے بدبو آئے، پرہیز کرنی چاہیے، پھر جا کے عمل پڑیں، پھر امید قوی ہے کہ نقصان سے بچ جائیں گے اور فائدہ ہوگا۔ اور اگلی بات یہ، اگر کسی بندے کو جلالی اور جمالی کے طور پر پڑھنا ہو، جلالی اور جمالی اسماء ہے نا، جلالی بھی اور جمالی بھی، اور زوال سے ابتدا میں وقت مقررہ کا التزام کرے، یہ زوال تک پڑھنا ہے، یہ زوال کے بعد پڑھنا ہے، یہ سورج کے طلوع کے بعد پڑھنا ہے، یہ سورج سے غروب کے بعد میں پڑھنا ہے، ان ایام کا، ان اوقات کا خیال رکھا جائے گا۔ اور پہلے یہ دیکھ لیں کہ کون سے اسماء نے آپ کو جلالت کی طرف یا جمالیت کی طرف راغب کیا ہے۔ جلال اور جمال کیا ہے؟ کسی کو اپنا محبوب بنانا چاہیں، کسی سے دشمنی بانی چاہیں، اس کو زیر کرنا چاہیں، یا قہار ہو، یا جبار ہو، یا قابض ہو، یا متکبر ہو، یا مقتدر ہو، یا قادر ہو، یا قوی ہو، اس قسم کے اسماء پڑھنا شروع کر لیں تو کون سے وقت میں پڑھنے چاہیے؟ یا ودود ہو، یا کریم ہو، یا جمیل ہو، یا حمید ہو، یا ستار ہو، یہ اسماء پڑھیں تو ان کے اوقات کیا ہونے چاہیے، ان باتوں کو ذہن میں رکھیے، پھر جا کر آپ کامیاب ہوں گے۔ یہ بار بار بتلا رہا ہوں، اور میں یہ کہتا ہوں کہ جتنے اصول اور قواعد میں نے آپ کو بتلائے ہیں، آپ ٹٹول کے دیکھ لیں پوری یوٹیوب کو، پھر پڑھتے رہیں، بوریاں بھر بھر کے پیسوں کی پھر آئیں گی، فرشتے لائیں گے، ہاں یہ بات یاد رکھیں۔ اور پھر یہ ہے اختلاف مکان اور زمان، جس جگہ آپ نے پہلے دن عمل شروع کیا تھا اس جگہ کو ہرگز تبدیل نہ کریں، اور جس وقت میں شروع کیا تھا اسی وقت میں روزانہ پڑھیں، عشاء کے بعد، مغرب کے بعد، یہ اوقات ہیں، زمان و مکان کی قید کے ساتھ پڑھیں گے آپ تو پھر فائدہ ہوگا۔ ہرگز بلا ضرورت نقل مکانی اور زمانی نہ کریں، اور عمل جب شروع کریں، مہینے کا شروع ہو، درمیان ہو یا آخر ہو، تو عملیات کوئی بھی ہوں، عروج ماہ میں نوچندے کسی جمعرات کو، اتوار کو، منگل کو، بدھ کو، جتنے بھی نوچندے دن مقرر کیے جاتے ہیں یا بتلائے جاتے ہیں، 3 تاریخ سے لے کر 11 تاریخ تک کا وقت ہوتا ہے عروج ماہ، جس کو کہتے ہیں نوچندے، جمعرات، اتوار، بدھ، منگل، جو دن عاملین نے بتایا ہو۔ اور جب عمل کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں تو یہ چیز بتلائی جائے یا نہ بتلائے، اپنا حصار کریں، آیت الکرسی، سورہ فاتحہ اور 4 کل پڑھ کر اپنا حصار کریں، اور اپنی انگلیوں پہ دم کر کے جسم کے اوپر پھیر دیں، دائرہ کھینچ لیں، کسی چاقو یا چھری، کسی بھی نوکدار چیز سے اپنے گرد دائرہ کھینچ لیں، اگر نہیں تو انگلی کے اشارے سے پڑھ کر دائیں طرف پورے چاروں طرف گول دائرہ بننا چاہیے، بالکل ایسے اس کے اندر بیٹھے ہوئے ہوں، تو پھر آپ محفوظ مقام پہ بیٹھے ہیں۔ جو دعا یا اسم، دعا رب اغفر لی وارحمنی وانت خیر الراحمین، ربنا آتنا فی الدنیا، یہ دعائیں ہیں، اللہم اغفر لی ولوالدی، اس قسم بھی دعائیں پڑھیں یا اسم پڑھیں، یا قابض ہو، یا قادر ہو، یا مقتدر ہو، یا حمید ہو، یا خبیر ہو، یا بصیر ہو، اللہ کا کوئی بھی نام، تو اس نام کے پہلے حرف کو دیکھ لیں، اپنے نام کا بھی اور اس نام کا بھی، سر اسم کو دیکھ لیں، سر اسم کو دیکھ لیں، اس کا سر کیا ہے اور اس کا سر کیا ہے،
इब्तदा कहाँ से होती है और इंतहा क्या है, जमाली है या जलाली है, आतिशी है, बादी है, आबी है, खाकी है। उस मुनासिबत से पढ़ेंगे तो फिर फ़ायदा होगा। ये एक आध वीडियो बताने से या सुनने से नहीं, जब तक कि इसके कायदे उसूल का पता ना हो, जब तक किसी की शागिर्दी इख्तियार ना की जाए। आप पढ़ते रहना, सिर्फ आपका पढ़ना है। और फिर इसके लिए ज़रूरी है, अदावत के लिए पढ़ रहे हैं, दुश्मनी के लिए पढ़ रहे हैं, मोहब्बत के लिए पढ़ रहे हैं, दोस्ती के लिए पढ़ रहे हैं, रिज़्क के लिए पढ़ रहे हैं, कारोबार के लिए पढ़ रहे हैं, ज़ुबान बंदी के लिए पढ़ रहे हैं, किस चीज़ के लिए पढ़ रहे हैं, उसकी नीयत और इरादे का होना और ध्यान और तवज्जो का होना बहुत ज़रूरी है। शुरू से इख्तिताम तक, इब्तदा से इंतहा तक तवज्जो, ध्यान और नीयत का होना बहुत ज़रूरी है कि क्या मकसद क्या है। मोहब्बत है, दोस्ती है, दुश्मनी है, अदावत है, रिज़्क है, कारोबार है, ज़ुबान बंदी है, दुश्मन को ज़ेरे पंजा लाना है, ये सारी चीज़ें। और फिर रंग व नूर का भी कौन सा रंग है, जिब्रील और मीकाईल और इसराफील, इज़राइल, इनके लिहाज से आतिशी, बादी, खाकी, आबी, नूरी, हवाई सब चीज़ें चल रही हैं। 28 हरूफ तहजी हैं, 7 दिन हैं, 4 अनासर हैं। 7 को 4 से ज़रब दें, 28 बनते हैं, ये हरूफ तहजी हो गए। 7 दिन हो गए, उस दिन की मुनासबत से 4 अनासर, 7 दिन, 28 हरूफ तहजी। इनको तकसीम कर लें, कौन सा आबी है, किस दिन से मुनासबत रखता है, कौन सा खाकी है, किस दिन से मुनासबत रखता है। ये कोई ऐसे बच्चों का खेल तो नहीं है कि जिस वो आए तस्बीह उठा के बैठ के पढ़ना शुरू कर दे और कहे कि मैं मुवक्किलात को काबू कर रहा हूँ, जिन्नात को काबू कर रहा हूँ, फ़लाँ को मोहब्बत के जाल में फंसा रहा हूँ। हरगिज़ ऐसा नहीं होगा। और जब किसी अमल की ज़कात अदा न हो, ज़कात के बगैर, एक मिसाल देता हूँ, आयत करीमा है, 1.25 लाख की तादाद, आप इसको पूरा करेंगे ज़कात, वो भी जमाली जलाली परहेज़ के साथ, तो फिर और इजाज़त का होना बहुत ज़रूरी है। साहिब अमल से इजाज़त लेकर करना इसका बहुत ज़रूरी है। और फिर इसमें बुरूज को देखा जाता है, 12 जो जिसको आप अपना सितारा कहते हैं, हमल, सौर, नेपच्यून, स्कॉर्पियो, एक्वेरियस वगैरह वगैरह, तो इन चीज़ों का होना भी बहुत ज़रूरी है। और फिर जब आप बैठते हैं, आपने बहोर कौन सा जलाना है। 7 सियारे हैं, ज़ोल हो गया, अतारत हो गया, मुश्तरी हो गया, शम्स हो गया, कमर हो गया, इनके अपने अपने बखूरात हैं। बखूर कहते हैं जब किसी चीज़ को जलाते हैं ना, धुआं उठता है, बखारात, जिस तरह समुंदर के किनारे से वो बखारात उठते हैं ना, उठते हैं, फिर बादल बनते हैं, बारिश बरसती है। इन बखूरात का भी जलाना ज़रूरी है कि इस वक्त में कौन से कलाम में, कौन से सियारे में, कौन से दिन में कौन सा बखूर जलाना होगा। लोबान है, औद है, अंबर है, अगरबत्ती है, धनिया है, कोई भी चीज़, इसको कब और किस वक्त जलाया जाए और कितनी मिकदार में जलाया जाए, ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। इसको धूनी भी कहते हैं, धूनी देना, वो काला सा दाना होता है ना, हरमल टाइप, उसको घरों के अंदर से लोबान, गूगल और ये काला दाना जिसको बोला मैंने, हरमल, इसको जलाया जाता है। तमाम नहूसात इस धुएँ की वजह से क्या हो जाती हैं, दफ़े हो जाती हैं। इसलिए इन चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है। अगर ये चीज़ें नहीं होंगी तो फिर अमल कामयाब नहीं होगा। और आखिरी कायदा ये बताता हूँ, कायदे तो बहुत बेशुमार हैं, आखिरी कायदा ये बताता हूँ कि इन दिनों का भी लिहाज रखा जाए। वसत रिज़्क़ के लिए पढ़ रहे हैं, तस्खीर के लिए पढ़ रहे हैं, शफाई अमराज के लिए पढ़ रहे हैं, तो पीर का दिन रखें, सोमवार वाले दिन, वसत रिज़्क़, तस्खीर, शफाई अमराज।
اور اگر کسی محبت، دوستی، ترقی، دولت کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں تو جمعرات اور جمعے کا دن ہے۔ کسی دشمن کو ہلاک کرنا چاہتے ہیں، اس کو زہر کرنا چاہتے ہیں تو ہفتہ کا دن ہے۔ اور اتوار کا دن اور منگل کا دن جو ہے یہ ذبح بندی کے لیے ہے۔ بدھ کا دن، منگل اور بدھ کا دن ذبح بندی کے لیے، دشمنوں کو زہر کرنے کے لیے۔ ان اوقات کا خیال رکھا جائے گا، ان چیزوں کا خیال رکھا جائے گا۔ اور پھر تاریخوں کے لحاظ سے تاریخیں بھی بڑی اہمیت کی حامل ہیں۔ تو آپ نے ان اصول اور قواعد کا نام اگر یاد کر لیا، رکھ لیا، یہ میں کوئی اپنی طرف سے نہیں بتا رہا ہوں۔ اگر کسی کو شک ہے تو ایک کتاب اشارے کے طور پر بتا رہا ہوں، یہ ہے نقش سلیمانی، نقش سلیمانی۔ اور اس کے علاوہ علامہ محمد غوث گوالیاری، جنہوں نے 13 سال قلعہ گوالیار میں چلہ کیا ہے، 13 سال، 2 کتابیں ہو گئی۔ شمس المعارف سب سے معتبر کتاب عملیات میں، 3 کتابیں ہو گئیں۔ شمع شبستان رضا، اس کے اندر بھی بڑی کمال کی چیزیں ہیں، ان کتابوں کو دیکھیں۔ ایسے تو بے شمار کتابیں ہیں۔ سرمایہ درویش ہے، اس کو دیکھ لیں، پروفیسر عبداللہ صاحب کی۔ بے شمار ایسی کتابیں ہیں، میں کوئی اپنی طرف سے نہیں بتا رہا۔ ان ساری کتابوں کو پڑھا ہے، سمجھا ہے، استاد بنایا ہے کسی کو۔ تو پھر آج لوگ کہتے ہیں جی ہم آپ کی شاگردی اختیار کرنا چاہتے ہیں۔ شاگردی تو ایسے میں نہیں ہوتی۔ میں آپ کو ایک واقعہ سناؤں گا نا، علامہ سیالکوٹی رحمۃ اللہ تعالیٰ، عبدالحکیم سیالکوٹی کا، جو منطق اور فلسفہ کے اندر اپنا ثانی نہیں رکھتے تھے اورنگزیب کے دور میں۔ اور اورنگزیب کی ایک بیٹی تھی مہر النساء، خیر النساء یا زیب النساء، کوئی اس کی ایک بیٹی تھی جس کے اوپر ایک جن مسلط ہو گیا تھا، اور وہ جن علامہ عبدالحکیم سیالکوٹی کا شاگرد تھا۔ جب انہوں نے اپنے در سے اس کو نکالا، بڑی گلہ اور منت کی کہ یہ میری طرف سے ہدیہ لے لیں، یہ اشرفیاں ہیں، یہ لے لیں، یہ لے لیں، اپنی شاگردی کا حق ادا کرنا چاہا، لیکن جن سمجھ کر ہدیہ قبول نہیں کیا اور آخر دم تک قبول نہیں کیا۔ آخر اورنگزیب کو کسی شرعی مسئلہ کی بنا پر علامہ سیالکوٹی کو وہاں دہلی میں بلانا پڑا، ورنہ اس دور کے علماء بادشاہ کے در پر نہیں آتے تھے، بادشاہ علماء کے در پہ آتے تھے۔ اور آج دیکھ لیں پھر علماء بادشاہوں کے در پر جا کے وہ نعت اور نخرے اٹھاتے ہیں کہ اللہ اللہ کی پناہ۔ یہ واقعہ انشاءاللہ پھر کبھی ایک اسپیشل ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا، پھر بتاؤں گا کہ جنات کسی کو نفع دیتے ہیں یا نقصان دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، جو لوگ جانتے ہیں نا ان سے پناہ مانگتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی دعا ہے کہ میری ان باتوں کو آپ سمجھیں اور اللہ توفیق دے سمجھنے کی، اور پھر جا کر کہیں عملیات کے کام میں قدم رکھیں، ورنہ اپنے آپ کو نقصان پہنچا کے نیک مترادف ہے۔ کوئی کیمسٹ بن بیٹھے، کوئی کیمیاگر بن بیٹھے، کوئی فزیشین، سرجن بن بیٹھے، بغیر علم کے، بغیر اصول کے، اس کو جسم کو سن کرنے کا طریقہ ہی نہ آتا ہو، ایسے ہی اسے چیرا دے دے، ایسے ہی کوئی دعا تشخیص کر دے۔ لوگ ہیں بھینسوں کو ٹیکا لگانے والا، وہ جو دودھ دونے کے لیے کرتے ہیں نا، وہ مردوں کو لگا لیتے ہیں، عورتوں کو لگا لیتے ہیں، خبر تک نہیں ہوتی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پناہ دے اور علوم کے شرائط کو، اصول کو، قواعد کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میری بات اگر کسی کو بری لگی ہے تو میں معذرت چاہتا ہوں، لیکن ان اصول و قواعد و شرائط کے بغیر اعمال کا کامیاب ہونا مشکل ہے۔